अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद। आज के दर्स में सूरह नूह की आयत नंबर 3 इंशाल्लाह पढ़ेंगे और मुमकिन हुआ तो मुकम्मल या जिस कदर मुमकिन हुआ तरह की जाएगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अन इब्दुल्लाह वत्तकूहु व अतीऊन। कलाम मिला हुआ गुज़श्ता आयत से जो कल हम पढ़े आयत नंबर 2 कि नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को वार्निंग देते हुए उनको डराते हुए कह रहे हैं अने इबुदुल्लाह। जब मैं तुम लोगों को खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ, सराहतन वार्निंग देने वाला हूँ, जैसा कि आयत नंबर 2 में कल हम पढ़े, तो आज की आयत में अने इबुदुल्लाह की ओ इबुदुल्लाह, तुम सब लोग इबादत करो अल्लाह अल्लाह की, वत्तकू और डरो, हु उससे, हु की ज़मीर लौटेगी अल्लाह की तरफ, व अतीऊन और इताअत करो नी मेरी। दोबारा तर्जुमा, अन इबुदुल्लाह कि तुम इबादत करो अल्लाह की, वत्तकूहु और डरो उससे, व अतीऊनी और इताअत करो मेरी। इस आयत में नूह अलैहिस्सलाम तीन चीजों का हुक्म दे रहे हैं। ठीक है, उस पर तफसील से आते हैं। पहले नहवी एतबार से देख लेते हैं। अन, अन क्या है? ये कल या इससे पहले के दर्स में गुजरा, पहली आयत में जहां बताया गया था कि दो मर्तबा अन आया, अन अनजिर कौमका अय्यातियहुम। अन अनजिर कौमका में जो अन था या अन की जो नौइयत थी अन अनजिर कौमका में, वही नौइयत यहाँ पर भी है, यानी अन तफसील तफसीरिया। तफसील क्या कहेंगे अन को? अन तफसील तफसीरिया, तफसीरिया। ओ उबुदुल्लाह, ओ बुदू क्या है? कौन सा सब फेल अन। देखिए इसमें एक मता और दूसरे नाइज बता देता हूँ। अन को छोड़ दीजिए और अल्लाह को छोड़ दीजिए, बाकी सब फेल है। और ये हु जमीर है और नून, बाकी सब फेल है और एक ही तरह का फेल है। हाँ, आते हैं दोबारा भी। अन तो हो गया अन तफसीरिया, ठीक है। ओ बुदू ये फेल है, कौन सा फेल? पहले अमर अभी जमा फेल, फेल अम्र जमा। और सब ऐसा ही है, यानी सब फेल अम्र ही है। अल्लाह ये तरकीब में क्या वाक़ होगा? वाहिद। या क्यों मंसूब है अल्लाह? मफूल उनकी मफूल भी, इबादत करते हैं यहाँ पे। मफूल भी, अल्लाह की इबादत करो। फिर मफूल। वत्तकू ये कौन सा फेल है? पहले अमर ये भी फेल अम्र है। उसमें हु जमीर, ये क्या हो जाएगी? जमीर मंसूब। ये जमीर कहाँ लौट रही है? हु जमीर अल्लाह की तरफ। अल्लाह की तरफ। व अतीऊन वाव हरफियत, अतीऊ ये भी फेल अम्र। दोबारा फिर देखते हैं आयत को। इस नाहिए से इस आयत में तीन फेल अम्र है। तीनों फेल अम्र है। जी सर। ओबुदु फेल अम्र, इत्तकू फेल अम्र, अतीऊ फेल अम्र। वाज़े? यानी फेल अम्र के अलावा इसमें ना तो फेल माजी है ना तो फेल मुदारे। लास्ट में नून आया तो अति ऊना, ये फेल हाँ उस माजी पर आ नहीं रहे, होगा, अम्र है। उस पर आ रहे, उस पर आ रहे, उस पर नहीं, वो भी फेल अम्र है। ओबुदु भी अच्छा फेल अम्र है, इत्तकू भी फेल अम्र है, अतीऊ भी फेल अम्र है। अतीउन पर दोबारा अभी तफसील से गुफ्तगू करेंगे। तीनों फेल अम्र, ओबुदु भी फेल अम्र, इत्तकू भी फेल अम्र, अतीउन भी फेल अम्र। अच्छा, उसके मुतालिक से मुतालिक, या ये कह लें कि ओबुद फेल का जो मामूल है, जो मफूल भी है, यहाँ पर ओबुदु का मामूल या उसका मफूल भी अल्लाह है। इत्तकू का मामूल या उसका मफूल भी हु है, जो अल्लाह की तरफ लौट रहा है। तो माने के एतबार से अल्लाह की इबादत करो और अल्लाह से डरो, यानी अल्लाह से मुतालिक दो चीजें करना है, अल्लाह की इबादत करना है और अल्लाह से डरना है। ठीक है। उसके बाद अति ऊनी ये भी फेल अम्र है, लेकिन कल शायद बताया था किसी लफ्ज पर या कौमी या किसी लफ्ज पर कि कई कलिमात से मिलकर बना है। और नून विकाया का शायद सवाल आया तो बताया था कि अगली जो आयत आ रही है अतीउन, वहां पर नून विकाया, इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो अतीउन के लफ्ज को लेते हैं तो यहाँ पर कुल ये चार कलिमात से मुरक्कब है, वाव को छोड़कर। वाव चूंकि हरफियत तो वाव को नहीं है, सिर्फ अतीउन पर गुफ्तगू।
عتیون، یہ اس میں کل 4 کلمات ہیں، ان 4 کلمات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلا کیا ہے؟ فعل امر، عتی۔ اس کے بعد واو الفاعل، واو جو ہے عتی کے بعد، ٹھیک ہے، جس کو ہم کہتے ہیں انتم کی ضمیر، ٹھیک ہے، انتم تو آپ کو دکھ نہیں رہا ہے لیکن اس پر واو الفاعل آپ کو دکھ رہا ہے۔ اس کے بعد کیا ہے اس میں؟ تیسرا نون وقایا، نون وقایا کی بھی تفصیل کرتے ہیں تھوڑا سا۔ تیسری چیز کیا ہے اس میں؟ نون وقایا۔ چوتھی چیز کیا ہے؟ کسرہ، جو یا کے محذوف، کبھی یا متکلم مذکور ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے، کبھی محذوف ہوتا ہے۔ جب محذوف ہوتا ہے تو کسرہ موجود رہتا ہے جو یا کے حذف ہونے پر دلالت کرتا ہے۔ جناب جی سمجھ ایک رہے بار ہیں نا؟ ریپیٹ کیجیے ایک بار ہاں، پلیز۔ کسرہ، چاروں چیزوں کو میں دوبارہ شروع سے لیتا ہوں۔ پہلی چیز جو ہے واتیون میں فعل امر، دوسری چیز واو الفاعل، اتیو، عین کے بعد جو واو ہے یا جس کو ترکیب کرتے ہو ہم کہتے ہیں انتم کی ضمیر، ٹھیک ہے۔ تیسری چیز کیا ہے یہاں پر؟ نون وقایا، نون جو آپ کو دکھ رہا ہے، اور بتایا ہوں گا کل یا نہیں تو آج ہی اس کی وضاحت کریں گے کہ نون کی متعدد شکلیں ہوتی ہیں۔ اس کے بعد اگلی چیز کیا ہے؟ یائے متکلم، جو یائے متکلم موجود نہیں یہاں پر، بلکہ نون کا کسرہ اس پر دلالت کر رہا ہے۔ نون کا کسرہ جو ہے یائے متکلم کے محذوف ہونے پر دلالت کر رہا ہے۔ اور یہ بتایا کہ یا متکلم یہ کہیں کبھی مذکور ہوتا ہے، کبھی محذوف ہوتا ہے، کبھی موجود ہوتا ہے، کبھی نہیں موجود ہوتا ہے۔ ابھی مذکور یا محذوف مشکل ہو، کبھی یا متکلم محذوف ہوتا ہے، کبھی نہیں موجود ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کبھی موجود ہوگا کبھی نہیں موجود ہوگا۔ جیسے ایک مشہور آیت سورہ بقرہ کی جو یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ سے پہلے کی، فاذکرونی اذکرکم، وہاں پر یا موجود ہے، فاذکرونی، فاذکرونی کیا معنی ہے؟ ذکر کرو میری یا پھر یاد کرو ہاں، میرے۔ میرا ذکر کرو، مجھے یاد کرو۔ آیت نمبر 1 منٹ میں بتاتا ہوں آپ کو، چونکہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بہت مشہور آیت ہے، جسٹ اس سے پہلے آیت نمبر 152، 152 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 152، پارہ کے اعتبار سے دوسرے پارے کا دوسرا پیج، آیت نمبر 152، 152، فاذکرونی، وہاں پر یا موجود ہے۔ بہت ساری آیتیں ہیں لیکن چونکہ یہ آیت بہت مشہور ہے، فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو، نی، نی، نون وقایا اور یا متکلم دونوں موجود وہاں پر۔ یہ جو آیت ہم پڑھ رہے ہیں سورہ نوح کی آیت نمبر 3، وَأَطِیعُونِی، یہاں پر یا متکلم موجود نہیں ہے، لیکن اس یا پر کوئی چیز دلالت کر رہی، کوئی حرکت دلالت کر رہی، وہ کیا ہے؟ کسرہ، نون کا کسرہ، نون نون کا کا کسرہ۔ کسرہ۔ ابھی یہ چیز واضح ہوئی کہ یہاں پر 4 کلمات سے مرکب ہے، یا عتیون میں کل 4 کلمات ہیں۔ اس میں کسی کا سوال ہے؟ اب کیا ہے متکلم ہے بول کے کیسا پہچانا؟ آیتوں میں ہمیشہ کسرہ ہی آتا۔ یا ہاں، بھی وہ کسرہ رہے گا، کسرہ رہے گا، اچھا، کسرہ رہے گا، تو کسرہ یا کے محذوف ہونے پر دلالت کرے گا۔ اس لیے اس چونکہ یہ سوال ہے اس لیے نون کی کچھ شکلوں کو میں بتا دیتا ہوں۔ اس کے بعد یہ چاروں چیزیں واضح ہیں نا؟ جی جی الحمدللہ۔ اچھا، نون کو اس لیے بتانا کہ نون کی متعدد شکلیں ہوتی، تمام شکلوں کو نہیں، کیونکہ اس کی دیکھنا پڑتا تمام چیزوں کو۔ جو بہت مشہور ہے نون، وہ جیسے نون اعرابی، جیسے آپ کہتے ہیں وہ تثنیہ اور جمع قانون، جس کو نحو میں افعال خمسہ کہتے ہیں، نحو میں جس کو کہتے ہیں افعال خمسہ، یفعلانی، یفعلون، تفعلون، تفعلین، نون اعرابی والا نون۔ وہ نون اعرابی جب کہتے ہیں تو نحو کے انداز میں یا نحو کی اصطلاح میں وہ 5 سیغے جمع ہو جاتے ہیں۔ مثالیں ابھی جو نیچے لکھ رہا ہوں تمام کو نہیں لکھ رہا ہوں، مثالوں کے طور پر لکھ رہا ہوں۔ جیسے ہم کہتے ہیں یعلمون، یہاں جو نون کیسا ہے؟ ہاں، یعلمون میں جو نون ہے یہ نون کیسا ہے؟
नून एराबी है, इराब। नून एराबी। या जैसे हम कहें तसूमूना, हमने कहा तसूमूना, तो यहाँ नून कैसा है? तेरा भी है। तेरा भी नून एराबी है। मेरा भी। यानी यहाँ पर जो एराब है, हर्फ वाला एराब है। एराब को जब तफसील से पढ़ेंगे उसको दो किस्मों में तकसीम करते हैं, एराब बिल हरूफ, एराब बिल हरका। तो ये हरूफ वाला एराब, नून एराबी, जो हालत रफा में मौजूद रहता है, हालत नसब और जज़म में साकित हो जाता है। तो या अलमूना, तसूमूना, या कहें तफअलीना, तसूमीना, मुअन्नस के लिए तसूमीना। ये जो नून है कैसा है तसूमीना में? नून एराबी। नून एराबी। तो नून की एक शक्ल ये होती है, नून एराबी। ठीक है। इसी तरह एक नून आता है जो उमूमन अस्मा और औसाफ में आता है। जब आप गैर मुनसरिफ के मबाहिस को पढ़ेंगे, इसमें कहता है अलिफ और नून जायद, अलिफ नून जायदतान, उर्दू अरबी में आपको याद करा गया होगा। जैसे आप कहते हैं गुफरान, ठीक है। जी मादे सर। का जो हर्फ है, जो रूट वर्ड है गैन फारा, अलिफ नून क्या है? ये जायद है। क्या अभी जो महीना चल रहा है रमजान, मादे का लफ्ज रा मीम जा, जिसका माना होना गर्म होना, अलिफ और नून क्या है? जायद है। जायद। ठीक है, सब समझ में आ रहा है अभी आपको ना? जैसे आपको प्यास लगी तो कहते हैं अतशान, ऐन ता शीन, ये मादे का लफ्ज है, प्यासा होना। अलिफ नून क्या है? जायद। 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 तो ये नून कैसा है? एक जायद होता है। एक ये भी। इसी तरह एक नून जो अभी हमारे दर्स में चल रहा है, विकाया। हाँ, नून विकाया। विकाया का मतलब क्या होता है? बचना, बचाना। विकाया का माना क्या होता है? बचना हाँ, बचना। इसी से तकवा, इसी से तकवा, तकवा का जो रूट वर्ड है वाव काफिया, बचना। तकवा हम कहते हैं गुनाहों से बचना, जिन चीजों से अल्लाह ने रोक दिया है उन चीजों से बचना। तकवा की तारीफ और तफसील इंशाल्लाह इबादत के मबाहिस के बाद आएगी, क्योंकि इस आयत में तीन चीजें हैं। तो इबादत, तकवा और इताअत। अभी नहवी एतबार से समझाई जा रही बात, फिर अकदी एतबार से और तरबवी एतबार से, मनहजी एतबार से कई चीजें इस आयत में हैं। तो नून विकाया, क्या मतलब नून विकाया को? बचाने वाला नून। आप बहुत सारी तफसील नहीं समझे, क्या समझे? विकाया का मतलब बचाने वाला नून। किस चीज से बचाने वाला? अभी उस पर आते हैं। फेल के अखीर को कसरा से बचाता है। नून विकाया का मतलब क्या हुआ? अभी नून विकाया की शरह आतीऊर में पहले आपको बताया गया, कुल चार कलमात से मुरक्कब है, या कुल चार चीजें, उनमें सबसे अखीर नहीं, क्या उनमें से एक चीज नून विकाया। नून विकाया का मतलब क्या होता है? फेल बचाने के वाला। अखीर को बचाने वाला। कसरा से बचने नून वाला। विकाया का मतलब बचाना। जी। यहाँ क्या मफहूम हुआ पूरा नून विकाया का? तेल के जो आखिर को फेल कसरा के से अखीर को फेल के कसरा से अखीर बचाता को है, कसरत से बचाना। कसरा से बचाता है। वो आता है कहाँ पर नून विकाया? फेल और याय मुतकल्लिम के दरमियान में आता है। अभी सिर्फ नून विकाया आपको लिखते हैं, नून विकाया किस लिए आता है? सबब, रीजन, फेल के आखिर तेल के आखिर को को कसरा से बचा। कसरा से बचाने के लिए। तो जो नाम रखा गया नून विकाया, वो माना पाया जा रहा है नून विकाया में फेल के अखीर पर कसरा ना आए। आता कहाँ पर इसका मकाम, इसका महल वकू, लोकेशन, ये कहाँ आएगा? फेल और याय मुतकल्लिम के दरमियान में, फेल और याय मुतकल्लिम के दरमियान में। क्योंकि ये आयत जो अभी आपके सामने यहाँ पर, ये चीज आपको समझ में नहीं आएगी, क्योंकि याय मुतकल्लिम दिख नहीं रही आपको। या दिख रही है? कसरा। नहीं नहीं दिख दिख रही। रही मधु। तो हम आते हैं उस आयत पर जो आपको बताया गया, सूरह बकरा की आयत पर, ताकि आपको ये चीज समझ में आ जाए। फिर जो दूसरी शरह उसको करते इसकी एग्जाम्पल्स बता सकते हैं क्या अपन? हैं। हाँ, फाइल और आ ये रहे हैं, एक मिनट, उसी आयत पर आ रहे हैं जहाँ पर मुकम्मल, जहाँ पर हदफ नहीं है, सूरह बकरा की आयत पर। अभी सूरह बकरा की आयत आपके सामने, फज़कुरूनी, फज़कुरूनी, ये है ना? अभी देखते हो नून विकाया को। नून विकाया कहाँ पर है? वाव के बाद, वाउल फाइल के बाद। तकफुरूनी। और उज़कुरू ये पूरा फेल है, उज़कुर ये फेल ही तो है। जी। हाँ,
नून से पहले, नून को मैं ये अलग कलर दूसरा लेता हूं ताकि आपको समझ में आए। ये नून है, नून से पहले क्या है? उज़कुरू। नून से पहले क्या है? फेले अम्र उस्कुरू। कुरु। उज़कुरू। हाँ ठीक है, यहाँ पर नून को हमने रखा। अच्छा, नून के बाद क्या है? या नून के बाद या या मुतकल्लिम। मुतकल्लिम। या मुतकल्लिम। अभी नून विकाया समझ में आ गया। इस नून को कहते हैं हम विकाया। जी नून अल्हम्दुलिल्लाह। विकाया, अभी समझ में आया कुछ? जी हाँ जी जी सर अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ पर आता है नून विकाया, या नून विकाया कहाँ पर आती है? फेल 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 और या फेल और मुतकल्लिम के या दरमियान। मुतकल्लिम के दरमियान। ये अभी आपको इस आयत से आसानी समझ में आ गया। जो आयत हम पढ़ रहे हैं, जो दर्स की हमारी आज की आयत है, वहां पर चूंकि या मुतकल्लिम महदूफ है, इसलिए वहां पर समझाना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। इसका मतलब जैसे क्या निकाल सकते हैं अपन, नून का बीच में ऐसा आना? नहीं समझा सवाल था, या उधर घर पे बोल? क्या सवाल है? ये नून का क्या मतलब निकाल सकते हैं हम, ऐसा फेल और इसके बीच में नून आना? विकाया, नून विकाया का लफ्जी एज पर लफ्ज बचाने वाला नून। किस चीज से बचाने वाला? फेल के अखीर को कसरा से बचाने वाला। हम्म। क्योंकि कसरा ये किस चीज का इराब है? कसरा, जिसको हम जेर कहते हैं उर्दू में। जर ये, जर का। हम्म। हाँ, ये जर की निशानी। नहीं, कसरा ऐसे ये मतलब। इस्म का इराब है या फेल का इराब है? हाँ या इसम का इसमें एराब। हाँ। इस्म का इराब है। कसरा किस चीज का इराब है? इस्म का इराब है। फेल पर कसरा नहीं आता। जब आप नहव में इस्म की खुसूसियत पढ़ेंगे तो उसमें आपको बताया जाए कसरा, या जब एराब को पढ़ें आप, नहव के दर्स में जो तलबा ने उनको बताया कि 4 एराब हैं, उनमें से 2 मुश्तरक हैं, 2 स्पेशल हैं, 2 मुश्तरक हैं, वो अलग है। तो कसरा मुश्तरक नहीं है, कसरा सिर्फ इस्म के साथ खास, फेल पर कसरा नहीं आता। फेल को कसरा से बचाने के लिए, या फेल के अखीर को कसरा से बचाने के लिए ये नून विकाया लाते, ताकि जो या मुतकल्लिम आ रही है, और या, ये या है, जी। हरकत के नाहिए से या के मुआफिक कौन सी हरकत है? फतहा या कसरा या जम्मा? कसरा। एक्स्ट्रा। कसरा। तो उसके लिए नून को लाएगा, फज़कुरूनी। उस नून का कोई मतलब नहीं, अच्छा। नून का कोई मतलब नहीं है। हम्म। अच्छा, यानी जो यहाँ चीज तो आपको कल बताई अपने से जा, पहले कसरा चाहती है, वैसा है नहीं ना ये? नून विकाया क्या बोले? नहीं, या मुतकल्लिम अपने से पहले कसरा चाहती है, तो हाँ, उसके लिए ये यूज करें क्या हम नून, उसको हाँ, बचा या इसमें? मुतकल्लिम नहीं, कोई भी या, सिर्फ या मुतकल्लिम नहीं, जो भी या है अरबी जबान में, उसके ओके। मुआफिक हरकत कसरा की है। इस तरह जी। वाव हम लेते हैं तो वाव के मुआफिक हरकत जम्मा यानी पेश की है। अलिफ करेक्ट। लेते हैं तो अलिफ के मुआफिक हरकत फतहा की है। करेक्ट। ठीक है, तो जी। या के मुआफिक हरकत कौन सी है? कसरा की। अच्छा, जी। इस चीज को हम समझने के लिए आए कि नून विकाया और या मुतकल्लिम, जो आयत हम पढ़ रहे थे सूरह नूह की आयत, उसमें या मौजूद नहीं थी। ठीक है, और ये आयत जो हमारे सामने सूरह बकरा की आयत नंबर 152, यहाँ पर दोनों चीजें मौजूद है। एक मतलब इस आयत को आप देख लीजिए, मुकम्मल आयत के नाहिए से नहीं, सिर्फ नून विकाया और या मुतकल्लिम के नाहिए से आप देखिए। महजूफ और मजकूर की जो बात है, महजूफ यानी हजफ, और दूसरा क्या? मजकूर। मजकूर का मतलब मजकूर होगी, महजूफ का मतलब महजूफ होगी, नहीं होगी। या ऐसा और दूसरा आसान लफ्ज कर देते हैं, मौजूद, दूसरा कह लें गैर मौजूद, ये आसान रहेगा। यानी या मुतकल्लिम मौजूद होगी, उसकी मिसाल फज़कुरूनी, या मौजूद है। आखिर आयत का आखिर वला तकफुरून, वला तकफुरून का माना क्या है? और ना तुम कुछ गौरव। करो। और ना ना तुम शुक्री कुछ ना करो। करो मेरी। नी या का कसरा यहाँ भी, सॉरी, नून का कसरा या के हदफ होने पर दलालत कर रहा है। जिस तरह अतीऊन जो आयत हम अच्छा पढ़ रहे अच्छा। हैं, ला तकफुरूना नहीं है ये, क्योंकि वक्फ में बहुत गलती करते, कुर्रा हुफाज और उलमा भी। वला तकफुरून, क्योंकि जब वक्फ का कायदा तो रुकेंगे तो नून को साकिन पढ़ेंगे, लेकिन वो नून एराबी वाला नून नहीं है। इसलिए नून की किस्मों में जब आपको समझाया तो समझाया कि एक होता है नून एराबी, एक नून विकाया। ये नून एराबी नहीं, वला तकफुरून। नून पर कौन सी हरकत है?
वला तकफुरून में। कसरा कसरा है यहाँ पर इसमें। ये तर्जुमा अगर कोई करता है तो गलत है। वला तकफुरून, तुम लोग नाशुक्री ना करो, नहीं, तुम लोग मेरी नाशुक्री ना करो। मेरी, किसका तर्जुमा मेरी हो रहा है? वो तर्जुमा करना जरूरी है। कसरा या महदूफ, हाँ। या कसरा जो है क्या? महदूफ है, जो मौजूद नहीं है, उस पर या नून का कसरा दलालत कर रहा है। या मुतकल्लिम गैर मौजूद हो या महदूफ हो, उसकी मिसाल वला तकफुरून है। तो अभी जो आयत हम पढ़ रहे हैं, अनि बुदुल्लाह वत्तकूह व अतीऊन, अतीऊन में बताया गया आपको कि नून विकाया मौजूद है, नून का कसरा या मुतकल्लिम के हज़फ होने पर दलालत कर रहा है। ठीक है, उसके लिए आपको सूरह बकरा आयत नंबर 152 की मिसाल बताई गई। फिर मौजूद और गैर मौजूद या मौजूद और महदूफ दोनों की मिसालें आपको यहाँ पर समझा दी गई। सूरह बकरा की एक ही आयत में दोनों मिसालें मौजूद है। नून नून विकाया के बाद या मुतकल्लिम मौजूद है, उसकी मिसाल फर्ज कुरूनी। नून विकाया के बाद या मुतकल्लिम महदूफ है, उसकी मिसाल वला तकफुरूनी। शेख इस तरह यहाँ पर मुतअद्दिद वक्फ आयतें। कैसे करते हाँ बोलिए। हैं? यहाँ पर वक्फ कैसा करते हैं? या तकफुरून हाँ, के पास हाँ, तकफुरून रुकेंगे तो वला तकफुरून ही पढ़ेंगे। जब हम रुकेंगे तो वला तकफुरून पढ़ेंगे, जैसे इसको साकिन कहते हैं उर्दू में या अरबी में, छोटा सर्कल, वला तकफुरून ही पढ़ेंगे, उसमें कोई इश्काल नहीं। लेकिन नून की नौइयत जब हम समझ रहे हैं, समझा रहे हैं, उसका एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो हम उसको नून एराबी नहीं कहेंगे। ये नहीं कहेंगे तुम लोग नाशुक्री करते हो, तुम लोग मेरी नाशुक्री ना करो। जी शेख। समझ रहे हैं ना? जी शेख। जी अभी अल्हम्दुलिल्लाह। आते हैं सूरह नूह पर। हाँ, तो ये नून विकाया से मुतल्लिक कुछ चीजें थी कि ये नून विकाया कब आता? फेल के अखीर को कसरा से बचाने के लिए। फेल और या मुतकल्लिम के दरमियान में आता है, और वो या मुतकल्लिम कभी मज़कूर होती, कभी महज़ूफ होती। क्योंकि जब आयत हम पढ़े तो वहाँ या मुतकल्लिम मज़कूर है या महज़ूफ है? अतीउन में महजूफ है। महज़ूफ है। उसको समझाने के लिए सूरह बकरा की आयत पर आपको ले जाया गया, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम वश्कुरू ली वला तकफुरून। और सूरह बकरा की उस आयत की खुसूसियत ये थी कि उसमें एक या मुतकल्लिम के मज़कूर होने की भी मिसाल है फज़कुरूनी, और या मुतकल्लिम के महज़ूफ की भी वला तकफुरून। मौजूद तो होने एक के चीज बाद वाज़ेह हुई। तो इसमें तीन अफ़आल हैं और तीनों फेल अम्र हैं। एक चीज वाज़ेह हुई। ना अभी नहवी मौजूद। एतबार से तकरीबन अक्सर चीजें हो गई। अगर नहवी एतबार से किसी का कुछ सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, वरना फिर अक़दी एतबार से, तरबवी एतबार से, फ़िक़ही एतबार से भी गुफ्तगू हो गया। नहवी एतबार से किसी भाई या किसी बहन का कोई सवाल है? नूने विकाया थोड़ा एक मरतबा बता दो। अच्छा, नून विकाया के बारे में दो चीजें आप समझ लें। पहले कि नून विकाया किसको कहते हैं? तो नून विकाया किसको कहते हैं? फेल के अखीर को कसरा से बचाने के लिए आता है। नून विकाया का मतलब होता है बचाने वाला, विकाया का मतलब बचना, बचाना। नून विकाया का मतलब वो नून जो फेल के अखीर को कसरा से बचाने के लिए आता है, कसरा से बचाता है फेल के अखीर को। फेल के अखीर को कसरा से बचाना, ये इसका मकसद होता है। ठीक है, कहां पर आता है ये? फेल और या मुतकल्लिम के दरमियान में। कहां पर आता है? फेल और या मुतकल्लिम के दरमियान में। अलबत्ता फिर उस या मुतकल्लिम की दो शक्लें हो जाती। वो या मुतकल्लिम कभी महजूफ होगी, कभी मज़कूर होगी। जो आयत हम पढ़ रहे हैं वहां पर या मुतकल्लिम महजूफ है, इसलिए आपको सूरह बकरा की आयत बताएगी, क्योंकि उस एक ही आयत में दोनों मिसालें मौजूद हैं, मज़कूर की भी महजूफ की भी। अभी शायद क्लियर होगा नून विकाया। जी हाँ, नहवी एतबार से वादे। अभी जी। उसूल के एतबार से एक कायदा आपको बताया जाएगा। ये तीन फेल अम्र हैं, ओ बुदू वत्तकू अतीउन। बहुत सारे अरबी उलूम हैं, और तमाम उलूम लोग कहते हैं क्या फायदा है इसमें पढ़ के, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि तमाम उलूम कुरान की खिदमत के लिए ही बनाए गए। चाहे उसूल तफसीर हो, उसूल फ़िक़्ह हो, या जो भी उलूम है, सब उलूम, या बलागा का भी इल्म क्यों ना हो, नहव का इल्म भी क्यों ना हो, वो सब इल्म जाकर कहाँ? कुरान की खिदमत ही करते हुए नजर आते। इस तरह एक इल्म है उसूल तफसीर और उसूल फ़िक़्ह का, जिसमें आपको बताया जाता है
کہ امر کس چیز پر دلالت کرتا ہے؟ کس کو پتا ہے؟ یا امر کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ ہاں، کس کو پتا ہے؟ وجوب وجوب پر وجوب کا فائدہ دیتا ہے۔ امر کا فائدہ کیا ہے؟ ابھی نحوی گفتگو نہیں، ابھی بلاغہ یا عقیدہ یا فقہی گفتگو۔ امر کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ وجوب واجب کا وجوب کا فائدہ دیتا ہے۔ تو تین امر ہیں، تین فعل امر، اعبدوا واتقوا واطیعون۔ یہ قاعدہ پتا ہے سب کو؟ جن لوگوں کو نہیں پتا وہ لکھ لیں کہ امر وجوب کا فائدہ دیتا ہے۔ وجوب کے معنی کیا ہے؟ وجوب واجب، واجب ہے، اچھا، واجب، فرض، کمپلسری۔ جیسے صوم واجب ہے، روزہ رکھنا واجب ہے، الہ کی شرعی وزر یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، روزہ تم پر فرض کر دیا گیا۔ تو واجب فرض میں ہی آئے گا نا؟ واجب ہاں، فرض ایک ہی چیز ہے، واجب اور فرض ایک ہی چیز، ایک ہی چیز۔ دونوں کیا کہتے ہیں، ایک دوسرے کے مرادف ہے۔ جی تو امر کس چیز پر دلالت کرتا ہے؟ واجب پر دلالت کرتا ہے، وجوب پر وجوب پر۔ دلالت کرتا ہے۔ جی جی اچھا، یہ قاعدہ سمجھ میں آ گیا؟ تو اب اس قاعدے کو تینوں امر پر فٹ کرتے ہیں۔ جب ہم نے کہا امر وجوب پر دلالت کرتا ہے، او بدو کا معنی عبادت کرو، نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ کی عبادت کرنا فرض ہے، فرض है ہے واجب ہے۔ واجب ہے، فرض ہے۔ واجب، واتقو، واتقو میں ہو ضمیر اللہ کی طرف لوٹتی، اللہ کا تقوی اختیار کرنا فرض ہے، فرض واجب ہے ہے۔ جی، اطیعونی، یہاں پر نی اور یا اطاعت۔ نیا، یہاں نو علیہ السلام کہہ رہے ہیں अच्छा میری اطاعت کرو۔ اطاعت کرو۔ رسول کی اطاعت فرض ہے، جی کیونکہ یہ دونوں چیزیں یا یہ دونوں فعل امر اس کا تعلق اللہ سے، اعبد اللہ، اللہ لفظاً موجود ہے، واتقو یہاں پر لفظاً ضمیر کے اعتبار سے موجود ہے، واتقو ہو کی ضمیر لوٹ رہی کہاں؟ اللہ کی اللہ اللہ طرف، کی کی طرف۔ اللہ کی اللہ طرف۔ کی عبادت واجب ہے، اللہ جی کا تقوی اختیار کرنا واجب ہے۔ اطیعونی، کون کریں میری اطاعت کرو؟ نو علیہ نوح السلام۔ علیہ نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام کی اطاعت واجب ہے، اور یہ اس پس منظر میں اس کو نوح علیہ السلام کیا ہے؟ نبی اور رسول ہے، اس کو اور تھوڑا سا رسول، عام کرتے ہیں تو کہتے ہیں رسول کی اطاعت واجب ہے۔ ہر جی زمانے میں جو نبی بھیجے گئے اس زمانے میں اس رسول کی اطاعت واجب ہے، ہر قوم میں جو رسول بھیجے گئے اس قوم پر اس رسول کی اطاعت واجب ہے۔ ہم امت محمدیہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہم پر رسول کی اطاعت واجب ہے۔ واضح یہاں تک؟ جی جی जी सर نبی اچھا اور رسول میں شارٹ ڈفرنس بولتے کیا ہے؟ نبی رسول دو بھی نوح علیہ السلام تھے۔ اچھا، دیکھیے نبی اور رسول میں صراحتاً نصاً کوئی فرق نہیں، نص مطلب کوئی اس طرح کی یہ فرق ہے، کوئی اس کی دلیل نہیں ہے آیت یا حدیث۔ اس لیے اچھا، علماء کی مختلف رائے ہیں، الگ الگ رائے ہیں، ان میں سے بعض علماء کہتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں، کوئی فرق نہیں، کوئی فرق نہیں کا مطلب کیا؟ دونوں ایک دوسرے کے ہم معنی ہیں، نبی کو رسول کی جگہ پر، رسول کو نبی کی جگہ پر استعمال کیا جاتا ہے۔ جی شیخ لیکن ہاں، واجب اور یہ بھی فرض ایک میں واجب واجب اور اور فرض فرض دونوں میں ڈفرینس ایک دوسرے کے ہم معنی ہیں، ایک دوسرے کا معنی ہے۔ شاید بعض فقہا فرق کرتے ہیں، کیونکہ فقہی تفصیل میں عموماً میں نہیں جاتا، زیادہ صحیح بات یہ لگتی کہ دونوں ایک ہی ہیں، واجب اور فرض دونوں ایک دوسرے کے ہم معنی ہیں، مرادف ہیں۔ تو یہ نبی اور رسول پر شاید کسی نے پوچھا، تو ایک قول یہ اور بعض علماء کا کہ کوئی فرق نہیں ہے، یہ کچھ علماء کا قول ہے، لیکن یہ درست نہیں لگتا، کیونکہ آیتوں میں یا نصوص میں جس طرح استعمال ہوا نبی اور رسول، اس سے کہیں پر واو کے ساتھ استعمال ہوا ہے جو مغایرت کے لیے، جو دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے اللہ نے استعمال کیا الارض والسماء، زمین اور آسمان، اللیل والنہار، رات اور دن۔ اسی طرح اللہ نے بعض آیتوں میں نبی اور رسول استعمال کیا، نبی ولا رسول، تو نبی اور رسول میں فرق ہے۔ فرق کیا ہے؟ اس فرق کو بتلانے میں مختلف رائے ہیں۔ پہلی چیز تو بتایا کہ بعض علماء کی یہ رائے ہے کہ کوئی فرق نہیں ہے، لیکن صحیح بات ہے کہ دونوں میں فرق ہے۔ تو فرق کے ناحیے سے متعدد اقوال ہیں، ان میں سے ایک قول یہ ہے کہ نبی وہ ہیں جن کو کوئی مستقل شریعت نہیں دی گئی، نبی وہ ہیں جن کو کوئی مستقل شریعت نہیں دی گئی۔ رسول کون ہے؟ شریعت جن دی کو گئی۔ مستقل شریعت دی گئی، رسول کو شریعت دی گئی، نبی کو شریعت نہیں دی گئی۔ تو نبی یہ کیا کہیں گے؟ اپنے سے پہلے والے رسول
کی شریعت کی اتباع کریں گے، اس کو فالو کریں گے. جیسے موسیٰ علیہ السلام یہ نبی ہیں، سوری الٹا ہوا، ہارون علیہ السلام یہ نبی ہیں. یا اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنو اسرائیل میں جو بہت سے انبیاء آئے عیسیٰ علیہ السلام تک، وہ سب کیا ہیں؟ نبی ہیں. وہ کس شریعت کو، کس کتاب کو فالو کرتے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام تورات، تورات تورات کو. تو موسیٰ علیہ السلام رسول بھی ہیں اور نبی بھی نبی بھی. نبی بھی ہیں. موسیٰ کے بھائی ہارون وہ نبی ہیں. وہ نبی ہیں. اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنو اسرائیل میں انبیاء کرام کا ایک لمبا سلسلہ رہا. اسحاق علیہ السلام کی نسل میں وہ سب نبی ہیں، کیونکہ ان کو کوئی کتاب نہیں دی گئی. وہ کس کتاب کو مان رہے ہیں؟ کس کتاب کو فالو کر رہے ہیں؟ تورات کو. عیسیٰ علیہ السلام آتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام رسول اور نبی دونوں ہیں، کیونکہ ان کو ایک مستقل کتاب دی گئی، صاحب شریعت ہیں، صاحب کتاب ہے. کون کتاب دی گئی عیسیٰ علیہ السلام کو؟ انجیل. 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 داؤد علیہ السلام. ہاں، تو یہ، ہاں، داؤد علیہ السلام کو کون سی کتاب دی گئی؟ زبور. زبور دی گئی. لیکن موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ اس لیے کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کا ایک لمبا سلسلہ ہے. اللہ نے کہا ایک آیت میں یحکم بہا النبیون والذین اسلموا، تورات کے تذکرے کے بعد. تو ایک فرق یہ بیان کرتے ہیں جو بہت ہی مشہور فرق ہے، یہ رسول صاحب شریعت ہوتے ہیں، نبی صاحب شریعت نہیں ہوتے، بلکہ اپنے سے پہلے شریعت کو فالو کرتے ہیں. اپنے سے پہلے والے رسول یا اپنے سے پہلے والی شریعت یا اپنے سے پہلے والی کتاب کو وہ فالو کرتے، مانتے ہیں. یہ بہت مشہور ہے، اس کی سمجھ میں بھی آئی ہوگی. اور بھی کئی فرق ہیں، لیکن چونکہ یہ علمی نائی سے میں بتا رہا ہوں کہ ہر فرق یا ہر تعریف پر کوئی نہ کوئی اشکال علماء کا ہے. ہر تعریف پر کچھ نہ کچھ اشکال ہے، لیکن آپ کو سمجھنے کے لیے یہ دو باتیں کافی ہیں، کیونکہ اس پر اکثر نصوص فٹ آتے ہیں. تو رسول صاحب شریعہ اور نبی صاحب شریعہ نہیں. ہاں، کہاں پر بات رکی تھی؟ امر وجوب پر دلالت کرتے ہیں، یہیں پر نا. جی. اچھا، اب نوح علیہ السلام کی دعوت سے اس کو جوڑ کر ایک مسئلہ دیکھتے ہیں. ان اعبدوا اللہ واتقوہ واطیعون، اور جو وارننگ کی بات تھی، ان انذر قومک انی لکم نذیر مبین. 3 چیزوں کا امر دیتے ہیں نوح علیہ السلام: اللہ کی عبادت، اللہ کا تقوی اور اپنی اطاعت. ٹھیک ہے، خلاصہ نکال لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ان تینوں چیزوں کو تفصیل سے پڑھیں گے: عبادت، تقوی اور اطاعت. اس چیز کا جس کا حکم دیا نوح علیہ السلام نے، کیا ان کی قوم نے اس بات کو مانا؟ ان نہیں. کی اطاعت نہیں مانا. دلیل؟ انہوں نے ہاں، کانوں اسی میں صورت کی انگلیاں آیت نمبر ہاں بولیے. اللہ کا عذاب. کہ اللہ کا نہیں عذاب ان پہ نہیں، انہوں نے کانوں میں انگلیاں رکھ لیا اور ان کی بات ہاں دعوت. وہ ساری باتیں آ رہے ہیں، آگے آ رہی ہیں، وہ ساری باتیں آگے آ رہی ہیں. لیکن نوح علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں؟ اطیعونی، میری اطاعت کرو، میری فرما برداری کرو، میری بات مانو. وہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ نافرمانی. نہیں. نافرمان. نہیں. کیونکہ یہ استدلال کا طریقہ، لفظ کس لفظ سے یہ سمجھا جا رہا ہے کہ انہوں نے نہیں مانا، صراحتاً جو لفظ اس پر دلالت کر رہا ہے، یہ چیز سمجھانا مقصود ہے. ورنہ یہ چیز تو مفہوم ہے، ایک بات نہیں مانی. پوری سورہ ہود، جی. پوری سورہ نوح اور بہت ساری آیتیں سورہ قمر میں اس کی دلالت کرتی. یہ آیت پڑھ کے کون سب بتا سکتے ہیں جس لفظ سے ہمیں سمجھا جا رہا ہے کہ نوح علیہ السلام کی قوم نے ان کی بات نہیں مانی، نافرمانی کی؟ اسونی، اسونی، ماشاء اللہ. یہی استدلال کا طریقہ ہے. دیکھیے، ابھی شاید میں بہت ساری چیزیں ہوں گی جس کا معنی آپ کو نہیں معلوم ہوگا، ہمیں نہیں معلوم ہوگا، ابھی اس سے سروکار نہیں ہے. مکمل اس آیت کو پڑھیں گے. آج اطیعون کے لفظ سے اس لفظ کو جوڑنے کی کوشش ہے. سورہ نوح کی آیت نمبر 3 میں جو آخری امر ہے وہ اطیعونی، یہ نا. جی. ٹھیک ہے، اطیعونی. اطیعونی اور اسون میں آپ کو بولا جائے کوئی رشتہ تلاشیے، کون سا رشتہ ہوگا؟ دونوں ایک دوسرے کے مرادف ہیں، دونوں ایک دوسرے کے ضد ہیں، واحد اور جمع ہیں، ضد ہے. اپوزٹ ہے. یہ ضد سمبل ہے، لگانے اپوزٹ ہے. ضد. ضد. سمجھ میں آگی بات آپ کو نا؟ جی. جی نوح علیہ الحمدللہ. السلام کہہ رہے ہیں اطیعونی، لیکن انہوں نے اطاعت نہیں کی، رب سے شکایت کر. موضوعات کے بارے میں بتایا تھا میں جب کہ اس سورے کے جو اہم موضوعات ہیں، تو پہلے رکوع میں مکمل نوح علیہ السلام کی دعوت ہے، اور دوسرے رکوع میں رب سے دعا یا التجا، شکایت، فریاد کرنے کا بھی. یہ قوم ماننے والی نہیں. تو پہلی آیت جو
پہلی آیت مطلب دوسرے رکوع کی پہلی آیت، کہہ رہے ہیں رب انہم عصونی، اطاعت کی جانب بلا رہے ہیں، لیکن ابھی جب درخواست کر رہے ہیں، شکایت کر رہے ہیں رب سے، تو کیا کریں؟ رب انہم عصونی، میری نافرمانی کی۔ اب پھر یہاں پر جو نون وقایہ والی بات بتائی گئی تھی، آپ وہاں پر اس کو جوڑ سکتے ہیں۔ اطیعونی میں نون کیا نام ہے، نون کا کسرہ موجود تھا اور یا متکلم موجود نہیں تھی اطیعون میں، ٹھیک ہے۔ اسونی میں وہ چاروں چیزیں موجود ہیں۔ جب ہم پھر جی اسونی پر آئیں گے، اگر اس وقت بات ذہن میں رہی تو بتائی جائے گی، ورنہ شاید یہ ہے کہ آپ سمجھ گئے ہیں تو پھر بتلانے کی ضرورت نہیں، یا ایک مرتبہ پھر اسونی پر اس چیز کو ریپیٹ کر دیتے ہیں۔ اسونی میں چار چیزیں کیا کیا ہیں، کون بتائیں گے؟ اسونی اسونی یا متکلم، یا اسونی متکلم ہے، نون فعل وقیہ ماضی، ہے، نون وقایا فعل فعل ہے، ماضی ماضی، اسا، فعل ماضی، فعل ماضی اس کا مادہ ہے، روٹ ورڈ اسا، اور پھر دوسری چیز کیا ہے؟ نون وقایا واؤ ہے، الفاعل، نون واو واؤ وقایا، الفاعل، واؤ الفاعل جو یہاں پر ہم کی ضمیر ہے، وہاں پر ہم نے کیا بتایا تھا، اطیعون میں انتم کی ضمیر، یہاں واؤ الفاعل ہم کی ضمیر۔ تیسری چیز کیا ہے؟ نون نون وقایا، نون وقایا۔ اچھا، چوتھی چیز کیا ہے؟ یا یا متکلم، یا متکلم، متکلم، یا یا متکلم، یا یا مطلب متکلم۔ دیکھیے میں نے آپ کو اطیعون پر سمجھایا تھا، اور یہی میرا اصول ہے کہ آپ ایک جگہ سمجھ جائیں اس کو، اس طرح کی جہاں جتنی بھی مرتبہ 100 مرتبہ سکتی ہوتی ہے، 1000 مرتبہ، سب پر اس کو اپلائی کرنے اور فٹ کرنے کی کوشش کریں۔ جی اطیعون میں جو چیز بتائی گئی وہی چیز اسونی میں آپ سمجھ گئے، اس کو اپلائی کر لی، بس یہ کافی۔ جی جی الحمد للہ۔ ابھی آتے ہیں آیت نمبر 3 پر۔ تو نوح علیہ السلام نے ان کو اپنی اطاعت کی دعوت دی، لیکن انہوں نے ان کی اطاعت نہیں کی، قوم نے ان کی بات نہیں نہیں مانی۔ مانی، البتہ ابھی ایک ایک چیز کو لیتے ہیں۔ سب سے پہلا جو امر ہے وہ کس چیز کا ہے؟ او بدو، اللہ کی عبادت کرو، یہی بات ہے نا؟ جی جی سر۔ کل جو ہم پڑھے تھے، کل یا قومی پر رکے تھے، جو آیت نمبر 2 تھی، یا قوم انکم انی لکم نذیر مبین، کل کی یہ جی آیت میں اللہ کی عبادت کا تذکرہ نہیں تھا، تو کچھ آیتیں آپ کو شاید بتائی گئی ہوں یا اشارہ کیا گیا، سورہ آراف اور سورہ ہود، اور اس کے ساتھ سورہ شورا، کیونکہ یہ صورتیں بڑی اہم ہیں انبیاء کرام کی دعوت کو پڑھنے کے لیے۔ تو عبادت سے متعلق جو آیتیں ہیں، ایک خصوصی آیت ہے کہ ہر نبی نے اس چیز کی دعوت دی، اس چیز کی دعوت، توحید، توحید توحید، توحید کی، اللہ کی اللہ کی عبادت کی عبادت، دعوت، اللہ کی عبادت کی دعوت۔ تو آپ سورہ آراف میں پڑھیں، سورہ ہود میں پڑھیں، ایک ایک نبی کے واقعے کو بیان کر کے اللہ نے کہا ہم نے ان کی طرف ان کو بھیجا، قوم عاد کی طرف ہود کو بھیجا، قوم سمود کی طرف صالح کو بھیجا، مدین میں شعیب کو بھیجا، سب نے یہی کہا اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ۔ کل ہم بتائے تھے، لیکن کل جس نقطے پر ترکیز کی گئی تھی، فوکس کیا گیا تھا، وہ یا قومے کا لفظ تھا، یہی بات تھی نا؟ جی آج اسی آیتوں میں عبد اللہ پر غور کرنا ہے۔ سورہ ہود کی آیتوں پر جاتے ہیں ابھی، اور اسی عبد اللہ کی شرح کرنے کے لیے۔ لفظ بھی دیکھیے وہی، تو آپ کو اگر آپ اتنا یاد کر سکتے ہیں، او بد اللہ، اگر پورا نہیں یاد کر سکتے تو او بد اللہ ہما لکم من الہ غیرہ، اتنا ضرور یاد کیجیے۔ باقی اس سے پہلے وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، یہ تبدیل ہو جائے گا، عاد کی جگہ پر اگلی آیتوں میں آپ کو ہود آ جائے گا، سوری ترتیب تھوڑی سی الٹی ہے، عاد کی جگہ پر دوسری قوم کا نام آئے گا سمود، ٹھیک ہے؟ نبی کا نام کیا آ جائے گا ہود کی جگہ؟ صالح، صالح علیہ السلام، ٹھیک ہے۔ اسی طرح پھر آیت بدلے گی، سمود کی جگہ پر کیا آ جائے گا؟ مدین آ جائے گا، شعیب یہاں پر نبی کیا ہو جائیں گے؟ شعیب علیہ السلام، شعیب۔ شعیب علیہ باقی کچھ بھی تبدیلی نہیں ہے، ہر نبی نے وہی کہا اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ۔ تو جی یہاں پر وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ،
फिर कौम समूद का तज़किरा होगा तो इला समूद अखाहुम सालिहा काल या कौम इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। मदियन का तज़किरा होगा व इला मदियन अखाहुम शुऐबा काल या कौम इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। ये स्पेशल अलग अलग कौम हूद ने क्या नाम है, हूद अलैहिस्सलाम ने भी यही कहा, सालेह ने भी यही कहा, शुएब अलैहिस्सलाम ने भी यही बात कही। आयतों को चेक कर लेते हैं, बता ये आयत नंबर 50 है। आप आयत का ये लफ्ज याद करने की कोशिश कीजिए, उबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। हाँ, अगली आयत को पढ़ाते हैं। हाँ, ये सालेह अलैहिस्सलाम की दावत जो कौम समूद में भेजे गए, वही लफ्ज है। जी जी सर। व जी इला समूद अखाहुम सालिहा काल या कौम इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। सूरह हूद आयत नंबर 61। हाँ, और इसी तरतीब, जिस तरतीब से सूरत में मौजूद है, और यही तरतीब अंबिया किराम के आने की भी। नूह, नूह के बाद हूद, उसके बाद सालेह, उसके बाद शुएब। सूरह आराफ की आयतों से ये तरतीब समझ में भी आती है। इसलिए बार बार अंबिया किराम की दावत से मुतल्लिक सूरह आराफ और सूरह हूद और एक दूसरी सूरत सूरह शोरा का मैं हवाला देता हूँ। हाँ, ये शुएब अलैहिस्सलाम की दावत है। सूरत सूरह हूद ही है, अल्फाज वही हैं, ओ बदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। कौन कह रहे हैं? शुएब अलैहिस्सलाम। शायद कहाँ भेजे गए? मदियन में। व इला मदियना अखाहुम शुऐबा काल या कौम इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। कल हमने या कौमे पर फोकस किया था और उसलूब, नरमी का उसलूब समझने की कोशिश किए थे, और सूरह आराफ की आयतों कल गालबन बताया गया था, लेकिन लफ्ज वही, लफ्ज में कोई फर्क नहीं है। तो आप ओ बदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह को याद करने की कोशिश कीजिए, समझने की नहीं। समझना यह है कि हर नबी ने किस चीज की दावत दी? तौहीद की। तौहीद की दावत हर दी। नबी ने अल्लाह तौहीद की की दावत दी, इबादत हर नबी ने करनी। तौहीद की दावत दी। और ये खुसूसी बात बताएगी, चंद अंबिया किराम का इनफरादी, और एक उमूमी बात। उमूमी बात का मतलब क्या होता है कि अल्लाह आम ये आम बात करें तमाम अंबिया किराम के बारे में, कि हमने इनको भेजा, अंबिया किराम को भेजा और इसी चीज की दावत दी, सब इसी चीज की दावत देते थे। ये दो आयतें, एक आज सूरह अंबिया की गालबन, हाँ ये सूरह अंबिया के आयत ऊपर है। हाँ पढ़िए, ये आयत पढ़िए, ये उमूमी बात है। अभी जो आयतें बताई गई सूरह आराफ और सूरह हुद की, ये खुसूसी है, ये उमूमी बात है। पढ़िए इस आयत को, सूरह अंबिया का आयत नंबर 30। रसूल वमा इल्ला वमा अरसलना मिन अरसलना क़ब्ल मिन वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिर रसूलिन इल्ला नूहिन इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदूनी। हाँ, यहाँ देखिए, हस्र और उमूम का मफहूम है। लफ्जी तर्जुमा, हमने नहीं भेजा आपसे पहले कोई रसूल, मगर मफहूम क्या निकला? हमने आपसे पहले जितने रसूलों को भी भेजा, हम उनको यही वही करते थे। क्या है वही करते थे? ला इलाहा इल्ला अना, नहीं है कोई हकीकी माबूद मगर मैं, फाबुदूनी, लिहाजा मेरी ही इबादत करो। यहाँ पर देखिए, दो जगह पर हस्र का उसलूब आ रहा है। कहाँ पर? दो मकाम पर। एक तो माँ और इल्ला, ये नहव में और बलागा में आप पढ़े होंगे, नफी और इल्ला मिलकर क्या उसलूब होता है? हस्र के मुतअद्दिद असालिब हैं, उनमें से एक नफी और इल्ला। नफी, नफी और इल्ला। माँ नाफिया है और इल्ला, जैसे आप कहें माँ नदरुसु इल्ला तफसीर, आप कहें माँ नदरुसु इल्ला तफसीर, क्या मफहूम हुआ? हम नहीं पढ़े सिवाय तफसीर के। यानी हर हम सिर्फ तफसीर पढ़ रहे हैं, हदीस नहीं पढ़ रहे हैं, अभी बलागा नहीं पढ़ रहे हैं, नौ नहीं पढ़ रहे हैं। लेकिन आप कहें नदरुसु तफसीर, तो उसका माना क्या हुआ? हम तफसीर पर। हम तफसीर पढ़, मतलब दूसरे उलूम भी पढ़ रहे हैं। तो ये हस्र का उसलूबिया, हमने जितने भी रसूल भेजे। अच्छा, दूसरा हस्र का उसलूब कहाँ है? ला इलाहा इल्ला, ला और इल्ला, नहीं है मगर मैं, यानी सिर्फ मैं ही हकीकी माबूद हूं। अल्लाह क्या कह रहे हैं?
تمام انبیاء کو، تمام رسولوں کو ہم یہی وہی کرتے تھے کہ صرف میں ہی حقیقی معبود ہوں، میرے علاوہ کوئی بھی حقیقی معبود نہیں ہے۔ مفہوم مخالف کیا نکلا؟ اللہ کے علاوہ جتنے لوگوں کو بھی عبادت کے لائق سمجھا جاتا ہے یا ان کی عبادت کی جاتی ہے، ان کا رکوع سجدہ کیا جاتا ہے، ماتھا سر جھکایا جاتا ہے، ان سب کی عبادت باطل ہے۔ اس لیے ہم ایک لفظ استعمال کرتے ہیں اردو میں، معبودان باطل باطلہ۔ باطلا۔ اور یہ تعبیر قرآن کی ایک آیت سے مستفاد ہے، جس میں اللہ نے کہا، شاید سورہ حج کی آیت، ذالک بین اللہ هو الحق وان ما يدعون من دونه هو الباطل۔ اچھا، پھر اخیر میں اللہ نے کیا کہا؟ فاعبدونی۔ کیا معنی فاعبدونی کا؟ میری ہی بس عبادت میری کرو۔ عبادت تم کرو میری عبادت عبادت کرو۔ وہی جو اطیعون میں لفظ ہے، چار چیزیں یہاں بھی ہیں۔ نون کا کسرہ یا متکلم کے محذوف ہونے پر دلالت کر رہا ہے۔ ابھی نون وقایا اور یا متکلم، ایسا لگ رہا ہے کہ بار بار وہی مثالیں آ رہی ہیں، حالانکہ یہ آیت اور قرآن آپ بار بار پڑھ رہے ہیں، لیکن جب اس ترکیب سے، اس قاعدے کے نائے سے نہیں پڑھے، ابھی شاید 3 مرتبہ ہوگی اس طرح کی آیتیں، تو جب آپ کسی قاعدے کو سمجھ جائیں گے، بہت اچھی طرح سمجھ جائیں گے، تو ایک جگہ آپ کو سمجھنا کافی ہے، ہر آیت پر نہیں، ایک مرتبہ ایک آیت پر آپ سمجھ گئے، پھر اس سے متعلق اس طرح کی آیتیں جہاں بھی آئیں گی، اور بہت آئیں گی، بار بار آئیں گی، تو ایسا لگے گا ہاں آپ نے کچھ سیکھا، کچھ سمجھا۔ تو ابھی دیکھیے، نون وقایا اور یا متکلم سے متعلق کئی آیتیں آئیں، فابدون میں بھی وہی اسلوب ہے۔ تو نون جو فابدون میں کیسا نون اعرابی ہے یا نون وقایا ہے؟ انہوں نے وکھایا۔ نون وقایا، یا یہاں پر محذوف ہے، یا یہاں پر محذوف ہے، جس طرح سورہ نوح کی آیت نمبر 3 اطیعون میں محذوف ہے۔ اچھا، اس آیت پر ہم کیسے آئے تھے، کون بتائیں گے؟ جی شیخ، کیا کہا آپ اسے نے؟ اس آیت پر ہم کس لیے آئے تھے، کیا سمجھنے کے لیے؟ ایک ہی دعوت عبادت، توحید ایک اللہ کی عبادت۔ ایک اللہ کی دعوت ہر نبی نے دی، ہاں، ایک تو خصوصی بتایا گیا، نوح علیہ السلام کی دعوت، ہود علیہ السلام کی دعوت، صالح علیہ السلام کی دعوت، شعیب علیہ السلام کی دعوت۔ یہاں تمام رسولوں کے بارے میں اللہ کریں، رسول نکرا ہے، رسول کا لفظ نکرا ہے، اور نفی کے سیاق میں آ رہا ہے، یہ عموم کی بات ہے، جتنے بھی رسول بھیجے سب کی یہی دعوت تھی، سب کو یہی وہی کرتے تھے۔ ایک آیت اور ہے جس میں اس بات کا تذکرہ ہے کہ اللہ نے تمام رسولوں کو اللہ کی عبادت کا حکم دیا۔ کون سی آیت ہو؟ وَلَقَدْ جس میں اللہ بَعَثْنَا کی فِي كُلِّ أُمَّةٍ ہاں، رَسُولًا جس أَنِ میں اللہ اعْبُدُوا کی اللَّهَ عبادت کے ساتھ ساتھ طاغوت سے بچنے کا بھی امر ہے۔ یعنی عبد اللہ وجتنب الطاغوت۔ ان عبد اللہ واجتنبوا الطاغوت، یہ سورہ نحل والی آیت۔ ہاں پڑھیے، یہ آیت پڑھیے، پوری آیت نہیں، شروع کا حصہ پڑھیے۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ۔ بس اتنا ہی مفہوم کیا ہے؟ ہم نے بھیجا ہر امت میں رسولن، ایک رسول، یہ دیکھیے عموم ہے، امہ کا عموم ہے، رسول کا عموم ہے۔ اعبد اللہ، اللہ کی عبادت کرو، یہ پیغام ہے۔ تو ان کیا ہو جائے گا یہاں پر؟ کئی مرتبہ یہ سورہ نوح میں بتایا گیا، ان کی نوعیت کیا ہوگی؟ تفسیریہ۔ آج بھی تفسیریہ۔ ہم تفسیریہ بتایا، ان عبد اللہ، یہ ان تفسیریہ کب آتا ہے؟ قول کے معنی میں جو بھی افعال، قول کے بعد نہیں، لفظ قول نہیں، قول کے معانی میں جو افعال آتے ہیں، جیسے بعثا میں قول کا معنی ہے، انذار میں قول کا معنی ہے، ارسلہ میں قول کا معنی ہے، تو ان یہ تفسیریہ، ٹھیک ہے۔ اور بکثرت یہ فعل امر سے پہلے آتا ہے، لیکن فعل امر یہ قاعدہ نہیں، یہ صرف آپ کو اسے سمجھنے کے لیے بتا دوں۔ اصل قاعدہ کیا ہے کہ قول کے معنی میں جو افعال ہیں ان کے بعد آتا ہے۔ تو ان کی نوعیت کیا ہے؟ تفسیریہ۔ تفسیریہ۔ کیا پیغام دے کر بھیجا تمام رسولوں کو؟ اعبد اللہ، اللہ کی عبادت۔ اس کے ساتھ دوسرا جو اللہ کا اپوزٹ ہے، طاغوت۔ مفہوم کیا نکلا آیت کا؟ ہم نے ہر رسول کو یہی پیغام دے کر بھیجا کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو۔ بچو۔ یہ دو آیتیں جو عمومی ہیں، ہر رسول کے بارے میں کہا، اور خصوصی جو سورہ آراف اور سورہ ہود کی آیتیں بتائی گئی۔ ہاں اب یہ چیز کلیئر ہوئی؟ جی۔
तफसीरिया नहीं समझा, तफसीरिया थोड़ा बोलेंगे आप, तफसीरिया तफसीरिया तो कई मतलब बताया सूरह नूह में, वो अन अनजिर कौम मकाम बताया था, अन तफसीरिया, या आज जो हम अन इबुदुल्लाह अन तफसीरिया, इसी तरह यहाँ पर भी जो अन है अन तफसीरिया। अन की कई शक्लें होती, जैसे सूरह नूह की पहली आयत में अन की दो किस्में थी, अन मसदरिया अन तफसीरिया। अन मसदरिया बकसरत आता है इसलिए अन मसदरिया को लोग जानते हैं। अन तफसीरिया भी बकसरत उस तरह नहीं जिस तरह अन मसदरिया का इस्तेमाल, लेकिन है इस्तेमाल कुरान में। जैसे अभी इन आयतों में 3 मरतबा अन तफसीरिया आ चुका, सूरह नूह की आयत नंबर 1 में और सूरह नूह की आयत नंबर 3 जो हम आज पढ़ रहे हैं अने बुदुल्लाह, और जो आयत अभी आपके सामने सूरह नाल की आयत नंबर 36, ये कौल के माना में जो कब आता है अन तफसीरिया, कौल के बाद नहीं, फेल अमर कौल से के हम पहले। माना नहीं, फेल अमर के पहले। ये सिर्फ मैं आपको बताया, कायदा नहीं, ये सिर्फ मैं आपको समझने के लिए बता रहा हूँ। कायदा वही जो नहवियों ने बताया, कौल के हम माना जो फेल आते हैं उनके बाद, जैसे बासना, इसमें कौल का माना पाया जाता है। अरसला, भेजा, उसमें कौल का माना पाया जाता है। अनजरा, इसमें भी कौल का माना पाया जाता है। तो अन तफसीरिया, और ये सिर्फ समझने के लिए बताया था कि उमूमन उसके बाद फेल अमर होता है, लेकिन जरूरी नहीं कि फेल अम्र से पहले अने तो तफसीरिया हो जाए। वो चीज जरूरी है कि कौल के हमाना फेल के बाद आए। मतलब यहाँ पे बस ना ये खौल अन बताया गया है ना, हाँ, बासना जो है कौल के हमाना है। मतलब खौल के हम मायने ये नहीं समझ रहा बासना हूँ। ये फेल, खौल के हम मायने, कौल का माना होता है कहना कहना, काला यकूल कहना, कहना। अच्छा अच्छा, जी कहना कहना। के हम मायने तो की समझा, जज़ाकल्लाह जी। लफ्ज कौल के बाद आएगा तो नहीं, कौल के हमाना जो अफाल हो सकते। जी जी समझा, जज़ाकल्लाह खैर, अभी अभी डाउट वादे क्लियर हो होगा गया, शायद। और वाज़ेह हुआ हाँ, मजदर अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें जो है मस्तरिया अल्हम्दुलिल्लाह। तलबा। मस्तरिया वो तो फेल माजी, सॉरी फेल मुदारे पर सूरह नूह की पहली आयत पर बताया था, अय्या अतियहुम अज़ाबुन अलीम। फेल मुदारे को नसब देगा लफ्जी एतबार से और माना के एतबार से, क्योंकि फेल मुदारे में जैसा बताया गया होगा सर्फ में 2 जमाना पाया जाता, हाल और इस्तिकबाल। लेकिन जब आन आ गया तो क्या माना हो गया, मसदरी माना। जैसे हम कहते हैं रोजा रखना, हमने कहा रोजा रखना, ठीक है। तो हमने यसूमो जब हमने लिखा तो उसका तर्जुमा क्या बताते हैं शुरू में, वो रोजा रखता है या रोजा रखेगा, यही ना। रखेगा। हाँ, जी लेकिन जब उस पर अन रखना। दाखिल कर दिया तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अन तसूमा, लाजिम। अन लाजिम। यसूमा, फिर असौम के माना में हो जाएगा अन यसूमा, यानी रोजा रखना। इसलिए सियाम की आयतों में एक आयत वन तसूमू खैरुल लकुम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कि कुतिबा तुम्हारे लिए अलैकुमुस रोजा सियाम रखना के जस्ट बेहतर है। बाद या उसके एक आयत बाद वन तसूमू खैरुल लकुम। क्या माना वन तसूमू खैरुल लकुम, कि तुम्हारे लिए रोजा रखना बेहतर है। हाँ, रोजा रखना तुम्हारा बेहतर है। वहाँ चूंकि उस आयत में रुखसत की बात कही गई, जो माजूर लोग हैं, मुसाफिर हैं, या जो रोजा ना रखने की हालत में, वो रोजा ना रखें तो बेहतर है, यानी बाद में रखना है। लेकिन फिर वान तसूमु खैरुल लकुम, तुम्हारा रोजा रखना रमजान की हालत में, रमजान के महीने में, ये ज्यादा बेहतर है। तो अन तसूमु का तर्जुमा क्या करते हैं, तुम रोजा रखते हो या रखोगे, ये तर्जुमा नहीं करते, क्या कहते हैं, रोजा रखना। तुम्हारा रोजा रखना। यानी अन तसूमु जो आयत में है, वो क्या माना हो जाता है, सौमुकुम के माना में। अभी शायद मसदरी माना क्लियर होगा। जी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अभी उस पर तो इबादत से मुतल्लिक क्या हम बता रहे थे कि ये इबादत तमाम अंबिया किराम की दावत है, या तमाम अंबिया किराम की दावत का खुलासा है। उमूमी तौर पर भी अल्लाह ने 2 आयतों में बताया, और खुसूसी तौर पर भी उमूम से मुतल्लिक किया है, जो सूरह नहल की आयत नंबर 36 आपके सामने, इसमें अने इबुदुल्लाह वस्तनिबुत तागूत, और सूरह आराफ और सूरह हूद की जो आयतें थी, वो खुसूसी आयतें थी। हर नबी के बारे में बताया गया कि नबी ने किस चीज की दावत दी, उबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरु। अच्छा, अभी इबादत की तारीफ या इबादत का मफहूम, ये चीज बताकर रुकते हैं। फिर आगे जो चीजें हैं तकवा और इताअत, उस पर कल गुफ्तगू करेंगे। इबादत की तारीफ, सही तारीफ किसको मालूम है, एक अल्लाह की इबादत को डिक्टेट करना।
फर्मा हाँ बरदारी। ताजीम और ताजीम से किसी के ताज़ीम आगे अजल्लुल झुक जाना। ऐसे हाँ अफआल ताजीम या अमाल जो अजल्लुल अल्लाह जिससे राजी हो और उस सुन्नत के मुताबिक हो, वो इबादत। इब्ने तैमिया का कौल माशाल्लाह, ये बेहतर, ये बेहतर। तकरीबन शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की जो तारीफ है उसका तकरीबन यही मफहूम है। वो तमाम अक़वाल व अफ़आल, अक़वाल मतलब जो हम कहते हैं जबान से, अफ़आल का मतलब जो हम करते हैं, चाहे से हाथ से करते हैं, पैर से करते हैं, या दीगर आदा के इशारे से करते हैं। अक़वाल व अफ़आल जिनको अल्लाह पसंद करता है और अल्लाह उनसे राजी होता है, चाहे वो ज़ाहिरी हो या बातिनी। ये इब्न तैमिया की तारीफ का खुलासा है। और शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने ये तारीफ कहा कि उनका एक रिसाला है पतला सा, अल उबूदिया। अल उबूदिया जो अरबी पढ़ते हैं वो पढ़ने से ताल्लुक है, इबादत से मुतल्लिक तमाम चीजें आज तक जो भी लिखते हैं। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया का रिसाला अल उबूदिया वो पढ़े बगैर चारा नहीं। जो बातें शेखुल इस्लाम ने वहाँ लिखी हैं वो बहुत अहम है। उसका शायद उर्दू तर्जुमा भी हुआ होगा, बेहतर है अरबी पढ़ने की कोशिश करें आप लोग। तो तारीफ वहीं से सब लोग जिक्र करते हैं जो शेखुल इस्लाम ने जिक्र की है। मैं अरबी तारीफ एक मतलब पढ़ दे रहा हूँ। इसमुन, बेहतर है कि अरबी तारीफ याद किया करें आप लोग। इसमुन जामिउन लिकुल्लि मा युहिब्बुहुल्लाह व यरज़ा मिनल अक़वाल वल आमाल अज़-ज़ाहिरा वल बातिना। इसमुन जामिउन लिकुल्लि मा युहिब्बुहुल्लाह व यरज़ाहु मिनल अक़वाल वल आमाल अज़-ज़ाहिरा वल बातिना। ये तारीफ है। मैं तारीफ अभी थोड़ी देर में भेज देता हूँ ग्रुप में। तो ग्रुप में सब लोग हैं ना, ये तफसीर ग्रुप ना। जी जी। जी। हाँ, तो कोशिश कीजिए इस तारीफ को याद करने की। चल, इसमें मैं एडमिन नहीं हूँ तो मुश्किल हो रहा है मेरे भेजना। हाँ, नहीं एडमिन मैं नहीं, इसमें मैं नहीं भेज सकता। इसमुन जामिउन आप लिख लीजिए, या इधर दूसरे किसी ग्रुप में देखता हूँ। पर यार सैफुल इस्लाम का जो रिसाला है मैं उसको शो कर देता हूँ, उससे बेहतर है। जब जब तक तारीफ अगर किसी को समझ में आए तारीफ पढ़िए। इसमुन जामिउन लिकुल बोला कहाँ पर हो तारीफ के शेखुल इस्लाम ने? अपने उस रिसाले में, जिस रिसाले का नाम अल उबूदिया। क्या नाम उस रिसाले का शेखुल इस्लाम के? अल उबूदिया। उबूदिया। अल उबूदिया। एक मिनट। हाँ, आप में पीडीएफ से ले सकते हैं या मकतबा शामिल ले सकते हैं। पीडीएफ पर ही आते हैं अगर फौरन शो हो जाती है। इसका उर्दू तर्जुमा जरूर हुआ होगा। तारीफ तो मैं पढ़ता हूँ। इसमुन जा मफहूम क्या हुआ तारीफ का? इसमुन जामिउन लिकुल्लि मा युहिब्बुहुल्लाह व यरज़ा मिनल अक़वाल वल आमाल अज़-ज़ाहिरा वल बातिना। तमाम अक़वाल और अफ़आल के मजमू में जिनको अल्लाह पसंद करता है और जिनसे अल्लाह राजी होता है। ये बड़ी जामे तारीफ है। इस एतबार से तमाम चीजें इबादत होगी। रुकू भी इबादत, सजदा भी इबादत, ज़ब्ह भी इबादत, नज़र भी इबादत, सौम भी इबादत, तवाफ भी इबादत। यानी इबादत का एक वसी मफहूम होगा। इबादत का एक वसी मफहूम होगा। रुकते ही पर शायद टाइम ज्यादा हो रहा है क्या? रुकते ही पर रिकॉर्डिंग मत करिए, टाइम शायद ज्यादा हो रहा है। ख्याल नहीं किया मैं। नक्तफी बिहज़ा अल-क़द्र सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इबादत की तारीफ से कल शुरू करते हैं इंशाल्लाह।